A'udzu billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dear students of class 12th, अस्सलाम अलैकुम। जहाँ बेटे आज का हमारा लेसन है निसाबी किताब से हिस्सा नज़म से, यानी आज हम शुरू कर लेंगे नज़म पोर्शन। तो हिस्सा नज़म में हमारी पहली गज़ल है मिर्तकी मीर की, गज़ल नंबर 1। तो आज यही गज़ल हम तशरीह करने जा रहे हैं, जहाँ बेटे गौर से सुन लीजिए और अच्छे से समझने की कोशिश कर लीजिए और ख़ुद तशरीह बनाने की कोशिश कर लीजिए। जहाँ बेटे गज़ल नंबर 1 मिर्तकी मीर का पहला शेर जो है, आपको मालूम ही है कि गज़ल का पहला शेर मतला होता है, यानी इस शेर के दोनों मिसरे हम काफिया और हम रदीफ़ होते हैं। तो इसीलिए इस पहले शेर को मतला कहते हैं, मतला शुरुआत को भी कहते हैं। तो इस गज़ल में शायर मिर्तकी मीर दुनिया की बेसबाती का इजहार करते हुए फरमाते हैं इस गज़ल के पहले शेर में। पहला शेर है गज़ल का यूं: जिस सर को गुरूर आज है या ताजवरी का, कल इस पे यही शोर है फिर नवाहगरी का। तशरीह मुलाहिज़ा फरमाइए। फरमाते हैं गज़ल के इस पहले शेर मतलह में शायर मिर्तकी मीर दुनिया की बेसबाती का इजहार करते हुए, दुनिया की नापायदारी का इजहार करते हुए कि फरमाते हैं कि जिस सर को, यानी जिस इंसान को आज इस दुनिया में अपनी ताजवरी, अपने तख्त ताज, चाहे कोई बादशाह हो, चाहे कोई कितना ही दौलतमंद हो, अपनी शान शौकत, अपनी आन बान या जावा हशमत का परनाज हो, जिस शख्स को आज इस दुनिया में अपनी शान शौकत, अपनी जावा हशमत या माल दौलत पर नाज है, गुरूर है, वो तो कल इसके मौत पर लोग ये इस दुनिया में ही मातम करते नज़र आएंगे। यानी यह माल दौलत, ये शान शौकत, यह आन बान, ये ताजवरी, ये तख्त ताज हमेशा रहने वाली चीज़ नहीं है। यह दुनिया में ही, ये सब कुछ दुनिया में ही ख़त्म हो जाता है, दुनिया में ही रह जाता है, और ये सब कुछ माल दौलत, ये शान शौकत छोड़कर इंसान खाली हाथ चला जाता है अल्लाह पाक के सामने। वहाँ तो सिर्फ अगर जा सकता है कोई चीज़ तो वह अपनी अमल साथ जाती है। इसलिए इस माल दौलत, इस शान शौकत पर इंसान को गुरूर नहीं करना चाहिए, बल्कि आखिरत के लिए अच्छे काम करने चाहिए, आखिरत का साजो सामान हासिल करना चाहिए इस दुनिया में। तो जी हाँ बेटे, गज़ल का दूसरा शेर: आफाक की मंजिल से गया कौन सलामत, असबाब लुटा राह में या हर सफरी का। फरमाते हैं आफाक की इस मंजिल से, यानी दुनिया के इस सफ़र से, दुनिया के इस रास्ते से कोई भी सही सलामत वापस नहीं गया। यानी जो कुछ किसी ने इस दुनिया में हासिल किया है, चाहे माल दौलत हो, चाहे अपनी जिस्मानी ताकत हो, तो ये सब कुछ यहाँ ही ख़त्म हो जाता है। असबाब लुटा राह में, ये सब कुछ माल दौलत, ये असबाब जो कुछ हासिल यहाँ पे हम हासिल कर सकते हैं इस दुनिया में, ये यहाँ पर ही हर सफरी का, हर मुसाफिर का ये साजो सामान यहाँ रास्ते में ही, यहाँ दुनिया में ही रह जाता है, दुनिया में ही ख़त्म हो जाता है। ये सब कुछ हमेशा रहने वाली, साथ रहने वाली चीज़ नहीं है, साथ देने वाली चीज़ नहीं है। ये सब कुछ यहाँ ही ख़त्म हो जाता है। यहाँ तक कि इंसान के एज़ा भी, काम करने के एज़ा भी
جواب دینے لگتے ہیں اس دنیا میں جب موت کا وقت آن پہنچتا ہے. یعنی نہ انسان چل پھر سکتا ہے، نہ انسان دیکھ سکتا ہے. یہ سب کچھ جسمانی قوت طاقت جو ہوتا ہے یہ بھی ختم ہو جاتا ہے اس دنیا میں ہی. تو جی ہاں بیٹے، تیسرا شعر ملاحظہ فرمائیے. زندہ میں بھی شورش نہ گئی اپنے جنون کی، اب سنگ مداوا ہے اس آشفتہ سری کا. فرماتے ہیں اپنے عشق محبت کا اظہار کرتے ہوئے اس شعر میں شاعر میر تقی میر کہ محبوب کی محبت میں اتنا دیوانہ ہو گیا ہوں، جنون سی حالت طاری ہو گئی ہے مجھ پر، اور یہ دیوانگی، یہ جنون جیسی حالت قید خانے میں بھی میرے کو کم نہ ہوئی. اس کی شورش کم نہیں ہوئی قید خانے میں. حالانکہ کسی پاگل کو قید خانے میں بند کر کے اس کا یہ جنون، اس کی یہ دیوانگی کم ہو جاتی ہے، لیکن شاعر فرماتے ہیں کہ عاشق کی دیوانگی محبوب کے عشق میں، محبوب حقیقی کے عشق میں، محبت میں قید خانے میں بھی کم نہیں ہوتی ہے. اب اس دیوانگی یا اس پاگل پن کا ایک ہی علاج ہے، شاید وہ ہے کہ کسی پتھر سے اپنی سر کو پھوڑ دیا جائے تاکہ زندگی کا خاتمہ ہو جائے اور محبوب حقیقی سے ملاقات ہو جائے. یہی ہے شاید اس دیوانگی اور اس پاگل پن کا ایک ہی علاج، مداوا ہے شاید یہی کہ کسی پتھر سے اپنی سر کو پھوڑ دیا، یعنی اپنی زندگی کا خاتمہ کر لیا جائے. ایک اور شعر ملاحظہ فرمائیے. ہر زخم جگر داور معاشر سے ہمارا، انصاف طلب ہے تیری بیداد گری کا. فرماتے ہیں اے میرے محبوب، میرے جگر کا ہر زخم جگر، میرے جگر کا ہر زخم داور محشر سے، روز محشر کے مالک سے، داور یعنی مالک، روز محشر کے مالک یعنی اللہ تعالیٰ سے انصاف طلب ہوگا، انصاف مانگے گا محشر کے روز میرا زخم جگر اس ظلم ستم کا. یعنی محبوب کے محبت میں، محبوب کی جدائی میں جو کچھ عاشق ظلم و ستم ڈھاتا ہے، جو کچھ ظلم و ستم سہتا ہے عاشق محبوب کے عشق میں، محبوب کی محبت میں، تو اس کا انصاف وہ روز محشر کے دن اللہ تعالیٰ سے انصاف مانگے گا. روز محشر سے وہ انصاف طلب ہوگا اپنے محبوب کے ان ظلم و ستموں کا. تو یہ ہے آج کا لیسن. اس وقت اتنا ہی اس لیسن میں، باقی اللہ نگہبان. والسلام. اللہ حافظ.